Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I'm your teacher from the Readers. प्यारे बच्चों, आज के हमारे सबक का उन्वान है नज़्म पाक वतन है पाकिस्तान। हमारे वतन का नाम पाकिस्तान है और ये हमें अपनी जान से भी ज़्यादा प्यारा है। हम अपने मुल्क की हिफाजत के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं क्योंकि हमारे बुजुर्गों ने बड़ी कुर्बानियाँ देकर ये मुल्क हासिल किया। हमें चाहिए कि हम इसको मज़ीद तरक्की दें, आपस के इख्तलाफात ख़त्म करके इसके बारे में सोचें ताकि दुनिया में इसका नाम और मुकाम बुलंद हो। हमारे मुल्क को अल्लाह ताला ने खूबसूरत, सरसब्ज़ और ज़रख़ेज़ ज़मीन से नवाजा है। हमारे मुल्क की ज़मीन सोना उगलती है। हमें चाहिए कि हम इसको तरक्की देने का सोचें ताकि दुनिया हमारे मुल्क को पहचाने। अल्लाह ताला इसकी आज़ादी को बरकरार रखे और इसके परचम को हमेशा सरबुलंद रखे। आमीन। आइए प्यारे बच्चों, नज़्म पाक वतन है पाकिस्तान की पढ़ाई शुरू करते हैं। हमारा पहला बंद है पाक वतन है पाकिस्तान, फूलों और कलियों का जहान, जहान दुनिया। पाक है इस गुलशन की फिजाएं, गुलशन बाग, फिजाएं हवाएं। पाक है मट्टी पाक हवाएं, पाक है पानी पाक घटाएं, घटाएं गहरे बादल। पाक है पर्वत और मैदान, पाक वतन है पाकिस्तान, पर्वत पहाड़ मैदान हमवार ज़मीन। प्यारे बच्चों, पहले बंद में शायर अपने वतन से मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हुए कहता है कि पाकिस्तान पाक वतन है, ये फूलों और कलियों का जहान है। इस गुलशन की फिजाएं पाक हैं, मट्टी हवाएं पानी और घटाएं भी पाक हैं, पर्वत और मैदान भी पाक हैं। शायर कहता है कि हमारा मुल्क पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है। इसमें मुख्तलिफ रंग के खुशबूदार फूल हैं और इनकी खुशबू से वतन की फिजा मुअत्तर है। खूबसूरत कलियों ने बागों की जीनत में इजाफा किया हुआ है, यानी हमारा वतन फूलों और कलियों से ज़्यादा खूबसूरत है। इसके बागात हसीन और सरसब्ज हैं और इसकी फिजाएं पाक हैं। अपने मुल्क की मट्टी हमें दिलो जान से अजीज है, ये हमारे लिए बहुत मुकद्दस है। शायर कहता है इसका पानी शफाफ और पाक है, अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है। इसकी घटाएं हमारे लिए बहुत अहमियत की हामिल हैं। पहले बंद के आखिरी शेर में शायर अपने मुल्क के पहाड़ों और मैदानों का जिक्र करते हैं कि हमारा मुल्क बहुत खूबसूरत है। यहाँ के ऊंचे ऊंचे पहाड़, सरसब्ज वादियाँ और इसके चटील मैदान भी अपनी मिसाल आप हैं। पाकिस्तान पाक वतन है। हमारा दूसरा बंद है पाक है ये हरियाला झंडा, चांद सितारे वाला झंडा, ऊंचा और निराला झंडा, अमन और आज़ादी का निशान, पाक वतन है पाकिस्तान। हरियाला सब्ज, निराला अनोखा, निशान अलामत। दूसरे बंद में शायर परचम की अहमियत बयान करता है कि ये हरियाला चांद सितारे वाला ऊंचा और निराला झंडा पाक है, ये अमन और आज़ादी का निशान भी है। पाकिस्तान पाक वतन है। प्यारे बच्चों, किसी भी आज़ाद कौम की हयाते जाविदा में कौमी परचम, तराना और ज़ुबान का जो मुकाम है वो एक मुकद्दस कौमी सरमाया है। मुसलमानों ने जदोजहद और हज़ारों कुर्बानियों के बाद अपने मुल्क के क़याम पर सब्ज़ हलाली परचम को लहराते देखकर आज़ाद मुल्क में सुख का सांस लिया। इस बंद में शायर कहता है कि ये गहरे सब्ज़ो सफ़ेद रंग और चांद सितारे वाला झंडा हमारी कौमी आज़ादी का मजहर है और ये हमारे लिए बहुत मुकद्दस है। हमारा परचम सबसे ऊंचा, मुख्तलिफ और काबिल एहतराम है। परचम का सब्ज रंग सुलह व अमन का पैगाम देता है, जबकि सफ़ेद रंग मुल्क में अक़लियतों की नुमाइंदगी करता है। चांद रिफ़्फ़त व अज़मत की अलामत है और 5 कोने वाला सितारा इस्लाम के 5 अरकान की निशानदही करता है। अल्लाह पाक हमारे झंडे को इसी तरह कायम व दायम रखे, आमीन। हमारी सरजमीन, हमारा पाकिस्तान पाकीज़गी की अलामत है। अगला बंद है हम सब हैं इसके रखवाले, गैरत वाले हिम्मत वाले,
سب آزادی کے متوالے، آزادی ہے ہماری جان، پاک وطن ہے پاکستان۔ رکھوالے، حفاظت کرنے والے، ہمت، حوصلہ، متوالے، مدہوش، مست۔ تیسرے بند میں شاعر کہتا ہے کہ ہم سب اس کی عظمت کے رکھوالے ہیں، ہم غیرت اور ہمت والے سب آزادی کے متوالے ہیں اور آزادی ہماری جان ہے۔ اصل میں شاعر اس بند میں وطن سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم سب اپنے ملک کی حفاظت کرنے والے ہیں، کوئی ہمارے ملک کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا تو ہم اس کو برباد کر دیں گے، کیونکہ ہم غیرت مند اور باہمت قوم کے افراد ہیں، ہمیں اپنی آزادی بہت پیاری ہے اور ہم اس آزادی کے لیے جان بھی قربان کر دیں گے، لیکن ہم اپنے وطن کی آزادی پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ ہمارا وطن پاکستان ہمیں جان سے زیادہ پیارا ہے اور ہماری آزادی ہمیں بہت عزیز ہے اور ہمارا ملک پاکیزگی کی علامت ہے۔ تو آئیے پیارے بچوں خاص الفاظ پڑھتے ہیں اب۔ سب سے پہلے ہے گلشن، باغ، فضائیں، ہوائیں، پربت، پہاڑ، نرالا، انوکھا، امن، سکون، آزادی، رہائی، رکھوالے، حفاظت کرنے والے، ہمت، حوصلہ، طاقت۔ پیارے بچوں نظم کی پڑھائی مکمل ہوئی، تو آئیے اب نظم کی مشق حل کرتے ہیں۔ ہمارا پہلا سوال ہے مندرجہ ذیل سوالوں کے مختصر جواب دیجیے۔ نمبر 1، شاعر نے پھولوں اور کلیوں کا جہان کسے کہا ہے؟ شاعر نے پھولوں اور کلیوں کا جہان پاکستان کو کہا ہے۔ نمبر 2، نظم میں کون سا مصرع بار بار آیا ہے؟ پاک وطن ہے پاکستان، نظم میں یہ مصرع بار بار آیا ہے۔ سوال نمبر 3، اس نظم میں گلشن سے کیا مراد ہے؟ اس نظم میں گلشن سے مراد باغ جیسا پیارا وطن پاکستان ہے۔ سوال نمبر 4، امن اور آزادی کا نشان کسے کہا گیا ہے؟ امن اور آزادی کا نشان سبز ہلالی پرچم کو کہا گیا ہے۔ سوال نمبر 5، پاکستانی پرچم میں کتنے رنگ ہیں؟ پاکستانی پرچم میں سبز اور سفید 2 رنگ ہیں۔ سوال نمبر 2، مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کیجیے۔ مناسب الفاظ سامنے دیے گئے ہیں، ان کی مدد سے آئیے خالی جگہ پر کرتے ہیں۔ نمبر 1، اس گلشن کی فضائیں پاک ہیں۔ نمبر 2، ہم سب اس سرزمین کے رکھوالے ہیں۔ نمبر 3، پاک سرزمین پر ہماری جان بھی قربان ہے۔ نمبر 4، ہمارا جھنڈا ہماری آزادی کا نشان ہے۔ نمبر 5، آزادی ہماری شان ہے۔ سوال نمبر 3، اعراب کی مدد سے درج ذیل الفاظ کا تلفظ واضح کیجیے۔ سب سے پہلے ہے مٹی، میم کے اوپر زبر، ٹے کے اوپر شد، ٹے کے نیچے زیر، چھوٹی اے کے اوپر جزم۔ نمبر 2، گلشن، گاف کے اوپر پیش، لام کے اوپر جزم، شین کے اوپر زبر، نون کے اوپر جزم۔ نمبر 3، نرالا، نون کے نیچے زیر، رے کے اوپر زبر، الف کے اوپر جزم، لام الف لا کے اوپر زبر۔ نمبر 4، وطن، واو کے اوپر زبر، توئیں کے اوپر زبر، نون کے اوپر جزم۔ نمبر 5، غیرت، غین کے اوپر زبر، یہ کے اوپر جزم، رے کے اوپر زبر، تے کے اوپر جزم۔ نمبر 6، ہمت، ہے کے نیچے زیر، میم کے اوپر شد اور زبر، تے کے اوپر جزم۔ سوال نمبر 4، درج ذیل الفاظ کی جمع بنائیے۔ سب سے پہلے ہے فضا، فضائیں، گھٹا، گھٹائیں، رکھوالا، رکھوالے، کلی، کلیاں، جھنڈا، جھنڈے، نشان، نشانوں۔ سوال نمبر 5،
ہم وزن الفاظ لکھیے. سب سے پہلے ہے جہان. اس کے 3 ہم وزن الفاظ ہم لکھیں گے. سب سے پہلے جہان، میدان، نشان، پاکستان. دوسرا لفظ ہے رکھوالے، متوالے، نرالے، والے. امن، وطن، چمن، گلشن. نمبر 4 آزادی، شادی، بربادی، آبادی. پیارے بچوں، نظم کی پڑھائی اور مشق مکمل ہوئی. آپ نظم کی پڑھائی کریں گے، مشکل الفاظ مانی یاد کریں گے اور تمام مشکل سوالات یاد کریں گے اور اپنی جوابی کاپی پر لکھیں گے. شکریہ.